बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन माअदनिल जूद वल करम व आलिहि व अस्हाबि बारिक वसल्लम अलैहि सलातुम व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। इदारा तहक़ीक़ात इमाम अहमद के यूट्यूब चैनल में आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आप अक्सर बेशतर सुनते रहते हैं, मुझे देखते रहते हैं। मजीदुल्लाह कादरी मेरा नाम है। 36 साल मैंने जामे कराची में पढ़ाया और पिछले 40 साल से इदारे तहक़ीक़ात इमाम अहमद में एक खादिम की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। मैंने 40 साल से आला हज़रत की किताबों का मुताला जो किया हुआ है, मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ। मुझसे आप इख्तलाफ कर सकते हैं क्यों मेरा मुताला है, इसलिए बात कह रहा हूँ कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह जो तहक़ीक़ करते हैं उस तहक़ीक़ की इंतहा होती है, उससे आगे इंसान तहक़ीक़ शायद कर नहीं सकता। उसकी वजह वो अपने पिछला पूरा रिकॉर्ड जो उनसे 12 साल पुराना है उन सब को सामने रख कर बात करते हैं। कोई भी मसला होगा, कोई भी बात होगी, वो बताएंगे कि हमारे असलाफ के अंदर इस क्या तरीक़ेकार रहा है, क्या उन्होंने कहा है। अगर इख्तलाफ है इख्तलाफ बताएंगे और अगर कोई तरजीह कुछ करता है वो बता देंगे। ऐसे ही एक मौजू है जिस पर हम गुफ्तगू कर सकते हैं और आज हम कर रहे हैं, और वो ये है कि नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पैदाइश मुबारका है, ये मशहूर ये है कि 12 रबीउल अव्वल सुबह तहज्जुद का वक्त, ये मशहूर है। हदीस के अंदर भी मशहूर रवायत के अंदर ही रवायत आती है। लेकिन तारीख़ी एतबार से, फ़ल्कियात के उलूम के लिहाज से, इल्म ज़िजात के लिहाज से, या एस्ट्रोनॉमी के लिहाज से, या जो तमाम सैयारों सितारों हर वक्त कैलकुलेशन करते रहते हैं उनके लिहाज से, ये तारीख़ें जो है मुख्तलिफ बताई गई हैं। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का काम यह है कि वो कोई चीज़ पीछे छोड़ते नहीं। यहाँ ये बता दूं कि इस पर तो इजमा है कि माह रबीउल अव्वल को हुजूर की पैदाइश हुई है, जिसको हम माह रबीउल नूर भी कहते हैं। यानी पैदाइश का महीना जो है वो रबीउल अव्वल ही है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं। इसमें भी इजमा ही है किसी हद तक कि हुजूर की पैदाइश पीर के रोज़ हुई है, और उससे हदीस मंसूब है कि हुजूर सल्लम पीर को इसलिए रोज़ा रखते थे, फरमाया कि मैं दिन पैदा हुआ था, तो इससे भी तदबीक हो जाती है उसकी। तो इस पर भी इत्तेफाक है कि आपकी पैदाइश जो है वो पीर के रोज़ हुई। अलबत्ता तारीख़ों में इख्तलाफ है, और तारीख़ों में इख्तलाफ है वो काफ़ी हद तक है। ये नहीं कि एक ही दो पर इत्तेफाक कर लिया गया हो, उसके अंदर बहुत सारी तारीख़ें जो हैं वो बताई गई। आला हज़रत खुद देखिए, आला फरमाते हैं कि रबीउल अव्वल की 2, 8, 10, 12, 17, 18, 22 ये 7 तारीख़ें तारीख़ के अंदर मौजूद हैं हुजूर की पैदाइश के हवाले से। फरमाते हैं कि जो ज़िजात वाले हैं, जो कैलकुलेशन करते हैं सितारों से, उनके नज़दीक तो 8 रबीउल अव्वल है, उनके इजमा में, इल्म ज़िजात वालों वो 8 रबीउल अव्वल। और इसी तरह से फरमाते हैं कि जो यानी आला हज़रत खुद भी कैलकुलेशन की है, और वो भी फरमाते हैं कि जो मेरे हिसाब से कैलकुलेशन है वो तारीख भी 8 बनती है ज़िजात के लिहाज। लेकिन इन तमाम तारीखों को तदबीक करते हैं। वो फिर एक हदीस लेकर आते हैं समझाने के लिए, और हदीस लाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ईद उल फितर उस दिन है जिस दिन लोग ईद करेंगे। यानी जो इजमा ईद करेगा चांद देखने के बाद हो जाएगी। जिस दिन कौन लोग इजमा, और ईद उल अज़हा उसी रोज़ है जिस रोज़ ईद उल अज़हा करेंगे लोग। इस हदीस को बेस बनाते हुए कि जिस रोज़ जो मुसलमान की तादाद ज़्यादा है वो ईद मनाएगी, मिसाल के तौर पर चांद देखा गया, मेजॉरिटी ने ईद मना ली, कुछ ने नहीं मनाएगी, हमें नज़र नहीं आया, ठीक है। मेजॉरिटी ने, तो जिस दिन मेजॉरिटी ईद मनाएगी वही ईद का दिन होगा अल्लाह के नज़दीक, या ईद उल अज़हा या ईद उल फितर। तो आला फरमाते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये सारी बातें अब जगह दुरुस्त है जो 7 बताएंगे सब। लेकिन क्योंकि उन्होंने फरमाते जब मैं मक्के मुकर्रमा गया हुआ था हज के मौके पर,
میں نے دیکھا کہ وہاں 12 ربیع الاول کو اس گھر میں جس گھر میں حضور کی پیدائش ہوئی تھی لوگ عید منا رہے تھے، ربیع الاول کی تقریبات ہو رہی تھیں اور حضور کا میلاد پڑھا جا رہا تھا۔ وہ مولود النبی کہتے ہیں، ہم میلاد کہتے ہیں، ہم اردو میں میلاد کہتے ہیں، وہ مولود کہتے ہیں۔ تو وہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ 12 تاریخ کو مدینے میں بھی لوگوں کو میں نے سنا اور مکے کے اندر بھی اس جگہ پر جہاں حضور پیدا ہوئے تھے 12، اس لیے فرماتے ہیں جب میں نے مکے مدینے میں دیکھا کہ تمام مسلمان جو ہیں وہ 12 ربیع الاول ہی کو حضور کی تاریخ مناتے ہیں، تو میں بھی اسی حکم کے تحت اور اسی اجماع کو سامنے رکھتے ہوئے 12 ربیع الاول کو مناتا ہوں۔ اور فرماتے ہیں یہ عید ہماری ان 2 عیدوں سے بھی بڑی عید ہے، اس کا نام ہے عید میلاد النبی۔ کسی نے پوچھا کہ عیدیں 2 ہوتی ہیں، یہ کہاں سے آگے؟ فرمایا کہ جمعہ عید نہیں ہے، مسلمان کے پہلے جمعہ عید ہے، مسلمانوں کے لیے ہر جمعہ عید ہے۔ عید مانے کیا ہے؟ اکٹھا ہو کر خوشی کا اظہار کرنا۔ جمعہ میں اکٹھا بھی ہوتے ہیں، ملاقاتیں ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے بات چیت ہوتی ہے، وہ بھی عید کا دن ہوتا ہے ہمارا۔ نئے کپڑے اتنے جو جلو کے کپڑے پہنتے ہیں، نہا دھو کے جاتے ہیں۔ جمعے کے دن اجماع زیادہ ہوتا ہے، جہاں اجماع زیادہ ہوتا ہے وہ عید ہے مسلمانوں کے لیے، جہاں مسلمان زیادہ اکٹھا ہوں گے مسلمانوں کے لیے وہ عید کا موقع ہے۔ تو فرمایا کہ یہ تو عید جو ملی ہے رمضان کے صدقے ملی ہے، عید الاضحیٰ جو ملی ہے ابراہیم علیہ السلام کے صدقے ملی ہے، ہم قربانی کرتے ہیں، آدم علیہ السلام کے صدقے ملی ہے کہ ہم آپ توبہ کرتے ہیں۔ لیکن فرمایا کہ اگر حضور ہی دنیا میں نہیں آتے صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر ہم کون سی عید مناتے؟ نہ عید ہوتی نہ بقرعید ہوتی۔ حضور آئے، ابراہیم کی سنت بھی جاری فرمائی، حضور آئے، رمضان کی خوشی بھی ہمیں دے دی، اور جب ان کی وجہ سے خوشی حاصل ہوئی تو ان کا آنا تو سب سے بڑی خوشی ہے۔ سب سے بڑی خوشی کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا لقد من اللہ المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ نے یہ احسان کیا مسلمانوں پر کہ اللہ نے اپنا نبی ان کو دے دیا۔ تو جس دن اللہ کا نبی ہمیں ملا اس دن ہم مسلمانوں کے لیے عید ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اب نام سے کوئی بگڑنا تو نہیں چاہیے، ناراض نہیں ہونا چاہیے کہ صاحب ہم تیسرا نام کیوں رکھ لیا؟ بھائی آپ کے گھر میں خوشی ہوتی ہے، اس کے میرے بھی آج لگتا ہے عید کا سما ہے، تو وہ عید کا سما وہاں جب لگتا ہے آپ کو اپنی تقریب میں، تو ہمیں یہاں لگتا ہے جس دن حضور پیدا ہوئے ہمیں لگتا ہے مسلمانوں کو عید کا سما یہی ہے۔ تو جب ہم عید مناتے ہیں، عید الفطر بھی مناتے ہیں وہاں بھی خوشی کا اظہار ہے، عید الاضحیٰ مناتے ہیں وہاں بھی خوشی کا اظہار ہے، اور عید میلاد نبی اس لیے مناتے ہیں تاکہ ہم ایک دوسرے کو مبارکباد دیں کہ آج وہ دن ہے، مبارک دن ہے جس دن حضور نبی کے وسلم دنیا میں تشریف لائے تھے۔ طلع البدر علینا ہے، یہ بچیوں نے گایا نہیں گایا، پڑھا نہیں پڑھا، تو اب جب بھی بچوں نے پڑھا ہے، کہاں ہے پڑھا؟ خوشی میں۔ جب وہ مدینے آئے لوگوں کو خوشی ہو رہی تھی، جب مدینے آنے پہ لوگ خوشی ہو رہی تھی، دنیا میں آنے میں خوشی نہیں ہوگی۔ اس لیے آلہ فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے سب سے بڑی عید ہے، اور اسی وجہ سے آلہ فرماتے ہیں خود کہ میں آج کے دن روزہ نہیں رکھتا کیونکہ عید پر روزہ نہیں رکھا جاتا ہے، اور اگر کوئی رکھتا ہے حضور کی سنت سمجھ کر پیر کو حضور رکھا ہے بے شک وہ رکھے، لیکن ہم اظہار محبت، اظہار عید، اظہار خوشی کے لیے جب ہم عید کہہ رہے ہیں تو اس لیے ہم اس دن روزہ نہیں رکھتے، ہم پہلے دن رکھ لیتے ہیں یا بعد میں رکھ لیتے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔